अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हमारा जो आज का टॉपिक है ट्रायंगल्स एक्सरसाइज 6.2 क्वेश्चन नंबर 4। चलो, ट्रायंगल आपके पास ये है। क्वेश्चन क्या छु मैं वनान DE छु पैरेलल AC। गोड प्रेजनाओ बेटा ये DE लाइन यस छु ये कस छु और AC लाइन कस छु। और क्या वनान क्वेश्चन ऐसे DF छु पैरेलल AE असन। ये प्रेजनाओ ये DF लाइन कस छु पैरेलल टू AE असन। वुचो सा जानते जो बेटा DE गए की लाइन छु DE यस छु पैरेलल टू बेटा AC असन। और गोई ये लाइन छु बेटा पाने पैरेलल टू ईच अदर। ब्या DF पैरेलल टू AE DF छु पैरेलल टू AE। एक यम ज लाइन छम करमसन इंट्रोड्यूस बेटा। प्रूव क्या छु में जुन करितन प्रूव छु में जुन करित चाहो सा BF by FE यानी कि BF by FE छु बराबर BE by EC BE by EC। बेति बयाना एक लटन बेटा याद यम सातन ते ट्रायंगल आसे युस ट्रायंगल यह नाव चुस बथावान बेटा PQR। अगर हसा का लाइन एम किस एक साइड्स अपोजिट आसे then the ratio of their corresponding sides are in the same ratio। यानी कि अगर बेटा यह चुनाव यह लाइन L तो M तेल क्या आसे बेटा LM अगर ये पैरेलल छु QR तेल क्या आसे PL by LQ आस तेल बराबर PM by MR। ये तो योत ने बेटा क्या PM by MR। ये तो योत ने बेटा क्या यानी कि लकुट रेशियो डिवाइडेड बाय लकुट इज टू लकुट आस बराबर येमुक लकुट इज टू येमुक लकुट। ये तो योत ने बेटा क्या थेलस थ्योरम छस ये ते वनान जे PL by PQ आस तेल बराबर PM by MR। ये तो योत ने बेटा क्या LQ by PQ आस तेल बराबर MR by PR। ठीक होता ना। और ये छो सोन थेलस थ्योरम। अमे अलावा वन बता बेटा तय निशन ब्याक अगर तुम ट्रायंगल ट्रायंगल अकिस नाव ABC बसो वन तुम बेटा PQ यस लाइन ये ना पाई बेटा ये पैरेलल टू BC किन कहें यानी कि लाइन PQ यस ये पैरेलल टू BC किन कहें। अगर तुम गिवन यीन बेटा AP by PB छु बराबर AQ by QC यानी कि मैं क्वेश्चन मज गिवन क्या मैं गिवन AP by PB छु बराबर AQ by QC। तुम दपो सर ये थेलस थ्योरम मज ऑलरेडी पढ़मुत बह दपो क्या तुम दपो ये सात AP by PB आस बराबर AQ by QC गो यह साइड by यह साइड आस बराबर यह साइड by यह साइड। तुम क्या वो तम सात जुबैन सर यह पढ़मुत बह दपो कम सात तुम दपो ये सात PQ आस पैरेलल टू BC गो तुम दपो यह कंडीशन तेरे ये PQ आस पैरेलल टू BC मगर ये कर बाय कन्वर्स ऑफ थेलस थ्योरम। अगर ये LM छु पैरेलल QR तुम क्या छु वनान PL by LQ आस बराबर PM by MR by थेलस थ्योरम। मगर ये क्या छु वनान तुम ये छोड़े तक AP by PB छु बराबर AQ by QC तुम क्या छु बेटा तम सात वनान PQ छु पैरेलल टू BC by converse of थेलस थ्योरम। सेम इज द केस हियर बेटा अगर गोडनिची कंडीशन छु मैं वनान DE पैरेलल टू AC DE छु पैरेलल टू AC मान तो तुम जन छे कि ये लाइन की हटाए तुहंद मूजूब। अगर DE छु पैरेलल टू AC वनुस तो बेटा तेल क्या आसे DE अगर छु पैरेलल टू AC तुम दपो ना जुबैर सर तेल आसे BD by DA आस तेल बराबर BE by EC by थेलस थ्योरम। इस लिखो अगर हसा DE छु पैरेलल AC असन तेल क्या BD by DA लिख BD divided by DA आस तेल बेटा कसा बराबर BE by EC।
مکلو میں اخ کنڈیشن یتھ کیا تھا بناو بیٹا فرسٹ مگر یہ کت کن لج میں پائی بی ڈی بائی ڈی اے برابر بی ای بائی ای سی یل ڈی ای اوس پارلل اے سی ایس اس لکھان تیل بائی تھیلس تھارم یا یہ تھا لکھوس بائی بیسک پرپورشنلٹی تھارم گیا کنڈیشن دویم کنڈیشن بیٹا ڈی ایف پارلل ٹو اے ای دپان چی بیٹا ڈی ایف یہ کی یہ لائن چھو پارلل ٹو اے ای بتاؤ زن چھن یہ کی یہاں یتن کی ہے یہ کی یہ لائن چھن زن یتن کی ہے امیک مطلب گو یہ چھو ونکس ونان ڈی ایف پارلل ٹو اے ای امیک مطلب گو ٹرائنگل چھ انکلوڈ گسان اے بی ای تو یہ ونو زبیر سر تیل آس دا بی ڈی بائی ڈی اے آس برابر بی ایف بائی ایف ای لکھ بر تیل آس بی ڈی ڈیوائیڈڈ بائی ڈی اے آس تیل بیٹا برابر بی ایف بائی ایف ای یہ تھا بیٹا سیکنڈ مگر سیم بائی بیسک پرپورشنلٹی تھارم تلا بیٹا اس دمو فرسٹس تے نظر تے سیکنڈس تے نظر فرسٹس منز کے ونا بی ڈی بائی ڈی اے چھ برابر بی ای بائی ای سی سیکنڈس منز کے ونا بی ڈی بائی ڈی اے چھ برابر بی ایف بائی ایف ای امیک مطلب گو بی ڈی بائی ڈی اے یہ تے سیم بی ڈی بائی ڈی اے یہ تے سیم اگر یم زچ ہوئی فرام فرسٹ اینڈ سیکنڈ اس کیا لکھو تیل بیٹا فرام فرسٹ اینڈ سیکنڈ اس لکھو فرام فرسٹ اینڈ سیکنڈ اس کیا لکھو تیل بیٹا بی ای بائی ای سی آس تیل کت سا برابر بی ایف بائی ایف ای ہینس پروو بیٹا سمجھ میں آ گیا یہ کوشچن نمبر 4 ایکسرسائز 6.2 چیپٹر کا نام ہے ٹرائنگلز یہ ہے تھیلس تھارم یہ ہے اس کا کنورس آف تھیلس تھارم کوشچن نمبر 5 سیم چیپٹر سیم ایکسرسائز کیا ونان کوشچن اس دپا اخ ٹرائنگل چھ بیٹا بنائت ات مزن کیا چھ بیٹا ڈی ای چھ پارلل ٹو او کیو ڈی ای پارلل ٹو او کیو تھی کیا ونو امیک مطلب گو مون تو یہ کی یہ حصیت کی نہ یہ کی یہ راست نہ بیٹا یہ کی یہ راست نہ بیٹا یہ کی یہ راست تھی کیا ونو زبیر سر چھ ناز ونمت اگر ڈی ای چھ پارلل ٹو او کیو تیل کیا آس بیٹا پی ای بائی ای کیو آس تیل برابر پی ڈی بائی ڈی او اگر اخ لائن چھ اپوزٹ سائڈس کیا پیرالل تیل کیا آس پی ای بائی ای کیو آس تیل برابر پی ڈی بائی ڈی او ات تیل کیا چھک لکھان لکھ سا تیل پی ای بائی ای کیو آس تیل بیٹا کت سا برابر پی ڈی بائی ڈی او مکلو میں اکہ پارلل لائن ہز کم یتھ اوس ناو فرسٹ بائی بیسک پرپورشنلٹی تھارم سا چھو تہ پائی اگر نہ لکھو تہ پرواے چھن کی ام پتہ ون کیا کران دیم کنڈیشن ڈی ایف سا لائن اس میں کٹ اس کرمت ڈی ایف ہسا چھ پارلل ٹو او آر طلب تھی ونی ون بیٹا پانے تیل اگر ڈی ایف چھ پارلل او آر تیل کیا ہے پی ڈی بائی ڈی او آس تیل برابر پی ایف بائی ایف آر لکھ پر تیل ہسا پی ایف بائی ایف آر آس تیل بیٹا کت سا برابر پی ڈی بائی ڈی او طلب بالکل سہل تار سان کوشچن ساری مگر ایگزامس مز یمو کوشچن مز ضروری کانت کم کوشچن طلب بیٹا گۄڈنِکِس مز تو دویمِس مز فرام فرسٹ اینڈ سیکنڈ پانے ونیو کیا لکھو تیل اس لکھو فرام فرسٹ اینڈ سیکنڈ یم ساتن اس فرام فرسٹ اینڈ سیکنڈ تلو تیل کیا آس پی ای بائی ای کیو آسنا تیل برابر پی ایف بائی ایف آر اسن تلا تھیو ون دھیان میں کیا چھو ونان ژاو سا میں پروو کر سا ای ایف پارلل ٹو کیو آر ای ایف کرو بہ گوڑ جوائن ای ایف پارلل ٹو کیو آر تلا بیٹا اگر میں ایک یہاں آسی بالکل یت مزن کہین ایک یہاں چھن بالکل کہین ایک یہاں چلو تہ چھو کوشچن ونان ژاو سا میں اوڑے دس میں گوڑ پروو کرتن ای ایف چھا پارلل کیو آر تو
تھی دپیو زبیر سر ون حض پوڑ اس اگر پی ای بائی ای کیو آس برابر پی ایف بائی ایف آر سا کنڈیشن آس تیل سر بیٹا یل ای ایف آس کت سا پرلل کیو آر سر یعنی کہ پی ای بائی ای کیو اگر برابر پی ایف بائی ایف آر اس تھی کیا ورو زبیر سر یہ کنڈیشن تیلے پاسبل یہ کنڈیشن ہے تیلے گھتن یل ای ایف آس پرلل کیو آر تلو وچو اوڑے درو پی ای بائی ای کیو پی ای بائی ای کیو کت سا درو برابر پی ایف بائی ایف آر تھی ورو زبیر سر دیئر فور تیل حض آسی ای ایف پرلل ٹو کیو آر لکھوس تیل آس ای ایف پرلل ٹو کیو آر مگر یہ گو الٹا پلٹ کمیک تھیلس تھارمیک اس لکھو بائی کنورس آف بیسک پرپورشنلٹی Question number 5 chapter Economic Triangles theorem 6.1 What's the theorem kya chh beta vanan theorem wan be kashir pati likhne chhe ithan zarurat kya bilkul asl pati nikyu ti samjhetan lekin kitab ko jaake dekh lena English pot kya chh vanan to theyu kashir pati yot nazar ti shunkarun kiya barabar vizoti theorem 6.1 question number 6 what's question number half 6 دپان ٹرینگل اخ اے بی سی تک ناو لکھتن ٹرینگلس اے بی سی یہ چھو تہ زبیر سر اخ ٹرینگلس ناو تھوان اے بی سی تک لکھت کن ٹرینگل اخ تم کہ اکس سائڈ پٹن ہسا مڈ پوائنٹ پٹن نیران اخ لائن سا پیرلل ٹو اٹس اپوزٹ سائڈ مگر تھی ونو سا سا بائسیکٹ کران تھرڈ سائڈس یعنی کہ ٹرینگل اخ سائڈ تمیک مڈ پوائنٹ پی پٹن لائن درامت مگر یہ سا لائن یس ٹرینگل کس دویمس سائڈس پیرلل لیکن تھی ونو سا مے ٹرانسفر گسان پاس گسان یہ سا کران برابر دون حصن مز تریمس سائڈس تقسیم یعنی کہ اس کیا ون ٹپروس مزن کیو ہاون مڈ پوائنٹ یا اے کیو برابر کیو سی ایس مڈ پوائنٹ کا مطلب گو نا کیو بائسیکٹس اے سی انٹو ٹو پارٹس دیٹ از اے کیو از اکویلنٹ ٹو کیو سی ٹھیک چھو مگر یہ میں بیٹا پائی پی کیو پیرلل ٹو بی سی اگر اس لکھو پروفس من بیٹا تھی ونو پانے بہ کیا لکھ بس لکھ پی کیو پیرلل ٹو بی سی تھی دپیو زبیر سر یل پی کیو پیرلل آسان بی سی ایس تیل حض آسی اے پی ڈیوائڈڈ بائی پی بی آسی تیل برابر اے کیو بائی کیو سی یہ کت سون میں یا سچ میں بائی بیسک پرپورشنلٹی تھیورم تھوی تو یت نام ام پتہ بیاکھ اخ پوائنٹ چھو تہ پائی دپان پی اس یہ مڈ پوائنٹ تکیازِ یہ لائن اکہ مڈ پوائنٹ پہ درامت پیرلل گمت اٹ سیکنڈ سائڈس تہ ون یہ بائسیکٹ کران تھرڈ سائڈس امیک مطلب گو پی از دا مڈ پوائنٹ ہیر بس لکھ بیٹا پی از مڈ پوائنٹ پی از مڈ پوائنٹ تلو بیٹا تھی کیا ونو تیل اگر پی مڈ پوائنٹ تمیک مطلب گو اے پی آسنا تیل برابر پی بی آسن ٹھیک چھو مگر یور میں ہاون اے کیو برابر کیو سی اتن چھن میں پائی کی کیو چھا مڈ پوائنٹ کن مگر یتن میں تھارمے ونان یس لائن یہ کم مز درامت پی مز مگر پی ہسا وتان مڈ پوائنٹ دیٹ مینز اے پی برابر پی بی آسان بہ کر یوز value of AP is equal to PB in first یعنی کہ یتن اے پی آسے تتن ہیک بہ لکھت بیٹا پی بی تلو وچھو یتن کیا چھ بیٹا اے پی بدل کیا لکھ بہ تیل بیٹا یتن پی بی ڈیوائڈڈ بائی پی بی از اکویلنٹ ٹو اے کیو ڈیوائڈڈ بائی کیو سی تہ پائی نیومریٹر اور ڈینامنیٹرس میں اگر ہی ٹرمز آسن تم ہیکن کینسل گژھت اس کرو پی بی تو پی بی کینسل ہیر ریمینز اونلی ون بہ لکھ تیل بیٹا یتن آر
Wissa, yetan to 1 is equivalent to AQ divided by QC. أسۍ ہٮ۪کو لیکھِتھ یتھ تھاوو بٹاوان فرق پیٚیہِ نہٕ کِہیٖنۍ کراس ملٹِپلِکیشن کرو QC ون زا QC یا AQ ون زا AQ is equivalent to QC ون زا QC سُہ ہسا گوٚو AQ کتھ سا درٛاو برابر QC یس یہوے اوس مےٚ پروو کرُن AQ چھُ برابر QC یس ییٚلہِ AQ چھُ برابر QC یس بیٹا تیٚلہِ کیٛاہ آسہِ Q is the midpoint. Same chapter triangles question number 8 है इस वक्त theorem 6.2. बेटा ये देख लेना ये यहाँ पे theorems दो है, एक theorem है 6.1 दूसरी theorem है बेटा 6.2. theorem 6.2 question number 8 क्या है इस बनाऊंगी कैसा दपान च चाहवसा में PQ च parallel BC ऐसा मगर कम सातन यम सातन triangle केन दोन साइडन हिंदन मिड पॉइंटन हिंद लाइन करो जॉइन यानी क्या ट्रायंगल छु बेटा तथ ट्रायंगलस च ज साइड फिलहाल तिमन दोन साइडन हिंद मिड पॉइंट करियो स जॉइन और तुई वनियो सर मिड तिम मिड पॉइंट जॉइन करियस लाइन च बनान सा च पैरेलल टू इट्स थर्ड साइड गो अमिक मतलब गो अगर मैं ट्रायंगल आखनु ABC छु दपान P is the mid point and AQ osman छु दपान Q is the mid point करो join PQ इन सातन में join PQ कोर when ची वना दपान ची joining the mid point is yes line create गई yes line तथन बने सहसा parallel to its third side गो मैं चाहूँ PQ छु parallel to BC बिल्कुल सहल लेकिन theorem तो ये नजर पेवान दपान ची इंसान सख्त है बिल्कुल छन सख्त किहन बेटा वारिया मजेदार तो रसदार क्वेश्चन ची ये PQ ची हावन बराबर PQ ची parallel हावन BC मगर चे क्या बेटा पाई P च मिड पॉइंट तिकाज में गिवन P is mid point अगर बेटा P च मिड पॉइंट तेल क्या आसे AP आसना तेल बराबर PBS by mid point theorem यस तो क्लास 9th में जो पढ़मुसन यानी कि मिड पॉइंट bisects and बेटा छोटे बेटा पाई Q is also the mid point अगर Q तिश बेटा मिड पॉइंट तेल क्या आसे AQ क्या था बराबर बेटा AQ तेल बराबर बेटा QC ठीक बिलाल गैरिश बनान की क्वेश्चन में वरा बिसैती लेखन ठीक से होता तब अगर बेटा यह कर मल्टीपल वन फर्क पेने की समझाओ मूजूबन अगर भी यह कर मल्टीपल वन फर्क पेने की समझाओ मूजूब वही में AP थवन भी ये मल्टीपल टर्म अगर बह ट्रांसपोज करान इज इक्वल टू युकन सुच गसान डिवाइड वो AP by PB आस तेल बेटा बराबर 1 एंड ये बेटा AQ थवन बह पन्नी जय QC टू मल्टीपलस में ट्रांसपोज करो सो डिवाइड इज इक्वल टू 1 अगर बह यह थवनाव बेटा फर्स्ट अगर बह यह थवनाव बेटा सेकंड वनु सा बेटा AP by PB छी बराबर 1 AQ by QC छी बराबर 1 अगर ये छु बराबर 1 ये छु बराबर 1 दोनवनी मंजर फर्स्टस में सेकंडस में 1 1 हुई ये छु हुई तेल क्या जैसे ये हुई which go from first and second ये सातन ब from first and second बेटा लिखान चुस तेल क्या बने हुए AP by PB is equivalent to AQ by QC वनु सा बेटा कन सातन आसी कंडीशन ये सातन AP by PB आस बराबर AQ by QC तो हुन आंसर को सासन डायरेक्टली सुबह सर ये कंडीशन छासन तेरे ये पॉसिबिलिटी छासन तेरे अगर AP by PB आस बराबर AQ by QC सुबह सर चुत नजवन मत by कन्वर्स थ्योरम अगर ये कंडीशन आस तेरे आसी PQ parallel to BC तेल क्या छुट लिखान therefore तेल हसासी PQ parallel to BC मगर ये कह सोन में by converse of Thales theorem T theorem ठीक है तब गो ताई गो proving कैसे PQ to parallel to BC ये क्या उसमें how to prove PQ parallel to BC same chapter triangles question number 9 जो इसका क्वेश्चन नंबर 10 है वो इसका अपोजिट है वो आपके लिए होमवर्क है वो खुद कर लेना बेटा चल और कमेंट में मुझे वो सेंड कर लेना ताकि मैं हर एक स्टूडेंट का देख लूं कि किसको ये एक्सरसाइज समझ में आई है और किसको ये एक्सरसाइज बिल्कुल समझ में नहीं आई है
कमेंट में जरूर वो क्वेश्चन मेरे सेंड करके रखना। ठीक, क्वेश्चन नंबर 9, ABCD is a trapezium. दपान ABCD छु trapezium। ठीक, गोर वुचो trapezium फिगर का वनान दपान यह quadrilateral यह one pair of opposite sides are parallel and another pair of opposite sides are non-parallel। वुचो सा यह मज अगर ये AD करन बे extend और BC करन बे extend ये रलन एकिस जोय, that means you must such non-parallel sides। अगर AB ते BC वुचो ये महा such parallel sides। ठीक, दपान आठ मंच वनान क्वेश्चन में ओरे वनान में चाल समय AB छु ता ट्रेपेजियम में पैरेलल टू DC, लोकन में AB छु पैरेलल टू DC हम पता जो क्वेश्चन क्या वनान दपान and its diagonals intersect each other at point O, and if diagonal has such intersect with pattern point O pattern, show that make it how AO by OB, यानी कि ये साइड डिवाइडेड बाय ये साइड हाउ बराबर ये साइड डिवाइडेड बाय ये साइड। ठीक चौथा ना, चलो इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करने से पहले मुझे क्या बोलना है बेटा, यहाँ पे मैं तो हाउ AO by BO, AO by BO बराबर CO by DO, मगर पढ़ा वनकसन बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थॉर्मी पैटर्न क्वेश्चन, यम तो क्वेश्चन वनकसन arise गई, यम तो क्वेश्चन बुक पैटर्न वुच बेटा तिम सारी बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थॉर्मी पैटर्न, मगर तिमन क्वेश्चन मज कंडीशन आसान आख लाइन आसान पैरेलल टू इट्स अपोजिट साइड इज दिस अबाउट देयर कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स आर इन द सेम रेशियो, मगर ये थम छु पैरेलल साइड छु AB छु पैरेलल टू DC, बात विशन का पैरेलल साइड से, मगर यह क्वेश्चन खतर ये ध्यान क्वेश्चन नंबर 9 तो क्वेश्चन नंबर 10 खतर याद थवन से आप कंस्ट्रक्शन करें जरूरी, तिकाज कंस्ट्रक्शन मज क्या कर ध्यान थो बेटा यम सात बह कंस्ट्रक्शन कर तिकाज यथ मज सह कहन लाइन यस पैरेलल आस टू इट्स थर्ड साइड ऑफ अ ट्रायंगल, ट्रायंगल किस थर्ड साइड सह कुछ जगह पैरेलल, तवे न्यू मे ON न्यू मे ON हसा न्यू मे पैरेलल त्रोइथन का AB, मगर AB का तो पान पैरेलल बेटा DCS, AB छु पान पैरेलल तो DCS, therefore अगर ON छु पैरेलल ABS तब मतलब वो ON आस पैरेलल टू DCS लेग बे, therefore ON आस तिल पैरेलल टू DCS। ध्यान दो गोडिन बोस ON वुचो पैरेलल टू का बेटा ON छु पैरेलल टू ABS, गोडिन वो ये की ON छु पैरेलल टू AB, ये कि जंक्शन की ये थन बेटा की अगर तो बेटा ON छु पैरेलल टू AB तला तु वनु में बाय थेरस थ्योरम तेल क्या से AN by ND आस्तिल बराबर BO by OD, यानी कि अगर ट्रायंगल की साइड तुलो ना इस बेटा बाय थेरस थ्योरम AN by ND छु बराबर BO by OD, ये एक न कहूं लेकिन AN by ND आस बराबर DO by OB, टेल वही इन कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स इन द सेम रेशियो, कॉरेस्पॉन्डिंग साइड्स मतलब वो हिस्यू साइड, यानी कि योर तुल AN योर तुल BO, योर तुल ND योर तुल OD, गो AN by ND आस तेल बराबर BO by OD, गो इस देखो तेल AN by ND आस तेल बेटा काचा बराबर BO by OD, मकलो में एक लाइन हज पैरेलल लाइन हज परेशानी थई तो यह नाउ पोस्ट, मगर ये कत सोन में बाय बेसिक प्रोपोर्शनलिटी और I'm पता वो छो हेता बेटा मकलो में ये मगर ये की ये सोना से की ये थई के बेटा हो सके ना I'm पता क्या छुआरान में दपान की ON की पैरेलल टू DCS थे, अगर मानो सपोज ये हम चलिए की ON की पैरेलल टू DCS थे तलो ती के बोलते सुबह सर AN by ND आस्तेल बराबर AO by OC, लेकोस AN by ND आस्तेल बेटा काचा बराबर AO by OC, मकलो में दुई में पैरेलल लाइन हिंस परेशानी यह तो ना सेकंड बाय सेम बेसिक प्रोपोर्शनलिटी, तला बेटा यह खुद ही जान फर्स्ट सेकंड ये AN by ND AN by ND ND ये AN by ND, अगर हिम्स
पार्ट्स पान में बराबर ये टेन बाई एन डी ये टेन बाई एन डी बी ओ बाई ओ डी कत तेल बराबर लिखो बी ओ बाई ओ डी तेल बराबर कत बेटा ए ओ बाई ओ सी गो मगर ये कत फ्रॉम फर्स्ट टेंस तला बेटा जान थे जो ये साथ ये फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड द्रावस बी ओ बाई ओ डी बराबर ए ओ बाई ओ सी मगर मे क्या छावन ए ओ बाई बी ओ मे छावन आर उससे क्या मैं हावन ये हकना भी इसके लिखित ए ओ डिवाइडेड बाई ओ सी तेल बराबर ओ बी या बी ओ डिवाइडेड बाई ओ डी बी ओ डिवाइडेड बाई ओ डी ध्यान से मैं छावन असली ए ओ बाई बी ओ मैं छावन यानी कि ये में वालों युद्धन तेले वन बाई ए ओ बाई बी ओ और ये सी ओ में खावन उत्थन ध्यान रखिए बेटा ये आफ्टर में क्या चुना अगर इक्वेशन मजा होड़ुक तो योड़ुक टर्म्स करो पान इंटरचेंज सपोज ये डिस्ट्रिक्ट पुलवामा तो ये डिस्ट्रिक्ट शोपियान अगर बह डिस्ट्रिक्ट पुलवामुक दुकानदार खालन को डिस्ट्रिक्ट पुलवामुक दुकानदार खालन शुपियान मगर यह जाय पे थवन तमुक सह दुकानदार में जरूरी को थन वालन डिस्ट्रिक्ट पुलवामा मगर तो जाय पे थवन सपोज अगर ये टाउन ये बराबर यह टाउनस क्या ठीक अगर ये दुकानदार तो ये दुकानदार ये तो ये अगर मैं यमन इंटरचेंज करो अगर मैं ये त्रेयम दुकान मे तुलन ये योथन और यह त्रेयम दुकान मे वातन ये योथन आफ्टर में बाई कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो याद रखना बेटा क्या बाई कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो तला बेटा मे तेल ओ बी ओ वालन ये योथन ओथन ते खालम वापस तेल सी ओ गो इस देयरफॉर ए ओ बाई वालन सा बी ओ ओथन ए ओ बाई बी ओ तेल बराबर तला बेटा ओथन क्या खोल में ओ सी डिवाइडेड बाई ओ डी मगर ये कम बाई कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो बाई कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो और इसी के साथ आपका ये एक्सरसाइज आपकी कंप्लीट होती है। लास्ट में ये बोलूंगा बेटा चैनल को अच्छी तरह से देखिएगा और मेरे चैनल को अच्छी तरह से सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।